मैं कि आशिक था हमेशा, मगर अब हूँ माशूक। जबर उठाना नहीं मंजूर, सो जाबिर मैं हूँ। इश्क ने याद दिलाया मेरी औकात है क्या, मैं ये समझा था मेरी जात पे कादिर मैं हूँ। आग की, पानी की, मिट्टी की, हवा की खुशबू मुझ में पैवस्त है, पाबंदे अनासिर में हूँ। कि नस्ल दर नस्ल हूँ, हर दौर में फिर मैं हूँ। मेरे अवतार हैं सारे, मुतवातिर मैं हूँ। ऐसी तरतीब से बैठे हुए हैं हम तीनों, पहले तन्हाई है, फिर शाम है और फिर मैं हूँ। पास भी है, दूर भी है भी नहीं भी, जो भी है वो बाइसे करार नहीं है। मुझको नसीहत का कोई तुक नहीं बनता, मेरा जवानी पे इख्तियार नहीं। काफिले याद यार होते हुए भी एक कदम चश्मे तर के पार। खुद में ही फहमी सिफर हुआ हूँ सिमट कर, मुझ में कोई ज़हनी इंतिशार नहीं। वसल के मारे हुओं में गिनती नहीं थी, हिज्र नसीबों में भी शुमार नहीं है। मेरे जिद्दत माँ सुन तेरी मैं में नशा बन जाए खुमार नहीं। अपनी तरह की 8वीं नशिस्त में आपका इस्तकबाल है। मेरा आदाब कबूल फरमाएं। इससे पहले कि शेरी सफ़र का आगाज़ हो, मैं अपनी तरह के बारे में चंद बातें अर्ज करना चाहता हूँ, और ख़ास उनमें वो हैं जिनसे अपनी तरह की शनाख्त कायम है। और उनमें पहली बात यह है कि यहाँ की गुफ्तगू में जनाब, मोहतरम, सदर जैसे भारी भरकम अल्फाज से गुरेज किया जाता है, और साथ ही भाई भतीजा जैसे लफ्ज़ भी शायर के नाम के साथ नहीं लगाए जाते। गोया कि इंसानियत की जो जिहतें सियासी और समाजी दर्जाबंदियों के जाल में फंसी हुई हैं, उन्हीं को रिहा करने का नाम अपनी तरह है। क्या बात है। दूसरी बात यह है कि अपनी नशिस्तों का ये सिलसिला क्यों कायम हुआ, क्यों चल रहा है, कैसे चल रहा है, ये राज उतना ही पोशीदा है जितना आप ना जानना चाहें। वरना ये ख़बर आम है कि हम शेर कहते हैं कभी बामकसद, कभी बेमकसद। हम ख्याल लोग ढूंढते हैं, कभी नाओनोश के लिए, कभी गमगुसारी के लिए, और सुखन की नदी में गोता लगाकर वो दुरे नुत्क़ ढूंढ लाना चाहते हैं कि जो शेरियत के आलमी उफ़ुक़ पर उर्दू की तारीख़ और तारीफ़ बनकर चमक रहा है। लिहाजा ये महफ़िलें बस इसीलिए हैं कि दिल में है यार की सफ़े मिशगां से रूकशी, हालांकि ताकते खलिश खार भी नहीं। कोशिश ये है कि चिराग से चिराग जलता रहे, इसलिए हर 3 महीने के बाद एक नशिस्त का एहतमाम होता है जिसमें तरही गज़लों की दिवाली मनाई जाती है। इस बार जो मिसरे पेश किए गए थे वो यूं हैं। मिर्ज़ा गालिब के इस शेर का सानी मिसरा, देते हैं जन्नत हयात दहर के बदले, नशा ब अंदाज़े खुमार नहीं है। दाग दहलवी के इस शेर का उला मिसरा, देख ऐ शाम गरीबी वो मुसाफिर मैं हूँ, देख ऐ शाम गरीबी वो मुसाफिर मैं हूँ, जिसका घर बार न हो, जिसको वतन याद न हो। और परवीन शाकिर के इस शेर का सानी मिसरा कि कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। इसी के साथ अब मैं नशिस्त का आगाज़ करता हूँ। फहरिस्त में कुल तकरीबन 12-13 शायर हैं, जिनमें कुछ यहाँ मौजूद हैं और कुछ का कलाम हम जो लोग यहाँ मौजूद हैं उनकी ज़बान से सुनेंगे। पहली गज़ल पेश हो उससे पहले मैं अपनी खुशी का इजहार करना चाहता हूँ कि अपनी गज़ल गोई, नज़्म गोई, ज़टल गोई, क़िस्सा बयानी और तज्ज़ियाती तहरीरों से हमें माला माल करने वाले
बकुल देव हमारी महफिल में मौजूद हैं, और साथ ही फरहत एहसास जिनकी वजह से अपनी तरह ही को नहीं बल्कि सबकी तरह को रवानी हासिल है, उनकी सोहबत हमें मैसर है। नशस्त का आगाज़ करते हुए मैं जिस शायर की को सबसे पहले दावत सुखन दे रहा हूँ वो अंकुर सिंह हैं। आप बनारस से ताल्लुक़ रखते हैं लेकिन फ़िलहाल दिल्ली में ललन टॉप के इदारे में एक जर्नलिस्ट के तौर पर काम कर रहे हैं और गज़ल कहते हैं। आपको दावत सुखन देता हूँ। जानता हूँ दिल को क्यों करार नहीं है, जानता हूँ दिल को क्यों करार नहीं है, तुझसे तो है खुद से ही फरार नहीं है। आपकी महफिल में मेरा यार नहीं है, आपकी महफिल में मेरा यार नहीं है, यानी मेरा यहाँ भी गमगुसार नहीं है। आपकी महफिल में मेरा यार नहीं है, यानी मेरा यहाँ भी गमगुसार नहीं है। जीत ले जो मुझको तेरी जीत ही होगी, तेरी जीत ही होगी, हारने में मुझको तेरी हार नहीं है। जीत ले जो मुझको तेरी जीत ही होगी, हारने में मुझको तेरी हार नहीं है। पास भी है दूर भी है भी नहीं भी, पास भी है दूर भी है भी नहीं भी, जो भी है वो बाई से करार नहीं है। पास भी है दूर भी है भी नहीं भी, जो भी है वो बाई से करार नहीं है। आप तो आकर भी मेरे दिल में कब आए, आप तो आकर भी मेरे दिल में कब आए, आप तो आकर भी मेरे दिल में कब आए। आप सा तो कोई होशियार नहीं है, आप सा तो कोई होशियार नहीं है। हर्फ गलत भी नहीं है हर्फ गलत अब, हर्फ गलत भी नहीं है हर्फ गलत अब, लफ्ज कोई भी हो नागवार नहीं है। हर्फ गलत भी नहीं है हर्फ गलत अब, लफ्ज कोई भी हो नागवार नहीं है। कौन तसल्ली से मेरी बात सुनेगा, कौन तसल्ली से मेरी बात सुनेगा, कोई मेरी तरह का बेकार नहीं है। जानता हूँ दिल को क्यों करार नहीं है, तुझसे तो है खुद से ही फरार नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया। वाह, बहुत अच्छा, वाह, क्या बात। क्या बात। अंकुर सिंह अपना कलाम पेश कर रहे थे। अब मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ भास्कर शुक्ला की एक गज़ल, जो फ़िलहाल भास्कर तखल्लुस फरमाते हैं और IIT हैदराबाद से एरोस्पेस इंजीनियरिंग में PhD कर रहे हैं। उन्होंने अपनी गज़ल भेजी है जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ये न समझे कोई पाबंदे अनासिर मैं हूँ, ये न समझे कोई पाबंद अनासिर मैं हूँ, जो नजर आता हूँ मैं वो तो बज़ाहिर मैं हूँ। मीर हो जौन हो सरवत हो कि नासिर मैं हूँ, दर्द गजलों में पिरोता हुआ शायर मैं हूँ। मैं हूँ आशिक है मुझे इश्क इबादत की तरह, आप कहते हैं इसे कुफ्र तो काफिर मैं हूँ। मैं हूँ आशिक है मुझे इश्क इबादत की तरह, आप कहते हैं इसे कुफ्र तो काफिर मैं हूँ। बहुत अच्छा है। एक अफवाह कि फिर शहर में तू आया है, एक अफवाह कि फिर शहर में तू आया है, एक उम्मीद लिए दर पे खड़ा फिर मैं हूँ। क्या बात। जिसकी तस्वीर बनाए न बने वो तू है, जिसकी तस्वीर बनाए न बने वो तू है, काविशें करता हुआ एक मुसव्विर मैं हूँ। बहुत अच्छा। जिसके होने से झमक उठते थे घर भर में चिराग, देख है शाम गरीबी वो मुसाफिर मैं हूँ। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वाह। जिसके होने से वाह वाह। जिसके होने से झमक उठते थे घर भर में चिराग, देख है शाम गरीबी वो मुसाफिर मैं हूँ। पहलुए यार में
گھر اپنا ہوا کرتا تھا، پہلوئے یار میں گھر اپنا ہوا کرتا تھا، خیر ایک عرصہ ہوا اب تو مہاجر میں ہوں، خیر ایک عرصہ ہوا اب تو ارے بہت اچھی غزل ہے، بہت شاندار. جی بے شک. بھاسکر شکلا صاحب کو خوب داد پہنچے، وہ ہمارے یہاں ابھی فی الحال موجود نہیں ہیں. اس سلسلے کو جو چل نکلا ہے آگے بڑھاتے ہوئے میں اب آواز دینا چاہتا ہوں ایک ایسے شاعر کو، اور یہ میں دانستہ طور پہ شاعر کہہ رہا ہوں، آپ سمجھ جائیں گے کیوں. وبھا جین خواب جو انہوں نے اپنی غزلیں بھیجی ہیں، ان کی وہ یہاں موجود نہیں ہیں غزلیں پڑھنے کے لیے، تو میں گزار ہوں نیل کنٹھ ترپاٹھی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور ان کی غزلیں ہمیں پڑھ کر سنائیں. وبھا جین صاحبہ کا کلام وہ اس میں آ جائے گا جی، ویڈیو میں تو آ جائے گا. اب تو کسی طور اختیار نہیں ہے، اب تو کسی طور اختیار نہیں ہے، دل کو تیری یاد سے فرار نہیں ہے. بزم یہ خلوت سی خوشگوار نہیں ہے، بزم یہ خلوت سی خوشگوار نہیں ہے، نشہ باندازِ خمار نہیں ہے. بزم یہ خلوت سی خوشگوار نہیں ہے، نشہ باندازِ خمار نہیں ہے. جب کہ ہر آہٹ پہ ڈھونڈتا ہے تجھے دل، جب کہ ہر آہٹ پہ ڈھونڈتا ہے تجھے دل، جب کہ ہر آہٹ پہ ڈھونڈتا ہے تجھے دل، کیسے کہیں تیرا انتظار نہیں ہے. جب کہ ہر آہٹ پہ ڈھونڈتا ہے تجھے دل، کیسے کہیں تیرا انتظار نہیں ہے. کیوں نہیں کھلتی ہے اب لبوں پہ وہ مسکان، کیوں نہیں کھلتی ہے کیوں نہیں کھلتی ہے اب لبوں پہ وہ مسکان، پھول پہ کیوں پہلے سی بہار نہیں ہے. کیوں نہیں کھلتی ہے اب لبوں پہ وہ مسکان، پھول پہ کیوں پہلے سی بہار نہیں ہے. خوب کیا رسوا تیرے عہد وفا نے، خوب کیا رسوا تیرے عہد وفا نے، جا ہمیں اب تجھ پہ اعتبار نہیں ہے. روتے ہیں اور خود ہی پوچھ لیتے ہیں آنسو، روتے ہیں اور خود ہی پوچھ لیتے ہیں آنسو، اپنا یہاں کوئی غم گسار نہیں ہے. روتے ہیں اور خود ہی پوچھ لیتے ہیں آنسو، اپنا یہاں کوئی غم گسار نہیں ہے. عالم خود آگہی ایسی کہ زمانہ، عالم خود آگہی ایسی کہ زمانہ خواب کی دنیا میں اب شمار نہیں ہے. عالم خود آگہی ایسی کہ زمانہ خواب کی دنیا میں اب شمار نہیں ہے. دوسری غزل یہ پروین شاکر صاحبہ کی زمین میں. ایسا بھی کیا کہ اب انہیں آتا نہیں خیال بھی، ایسا بھی کیا کہ اب انہیں آتا نہیں خیال بھی، پہلے تو پوچھ لیتے تھے گاہے بگاہے حال بھی. ایسا بھی کیا کہ اب انہیں آتا نہیں خیال بھی، پہلے تو پوچھ لیتے تھے گاہے بگاہے حال بھی. یوں ہی گزر گئی بہار کرتے رہے ہم انتظار، یوں ہی گزر گئی بہار کرتے رہے ہم انتظار، گل بھی رکھے ہی رہ گئے ضائع ہوا گلال بھی. یوں ہی گزر گئی بہار کرتے رہے ہم انتظار، گل بھی رکھے ہی رہ گئے ضائع ہوا گلال بھی. اس کو اگرچہ پا لیا خود کو کہیں پہ کھو دیا، اس کو اگرچہ پا لیا خود کو کہیں پہ کھو دیا، دل کو خوشی کے ساتھ ساتھ ہوتا رہا ملال بھی. ماتھے پہ اتنی سلوٹیں آنکھوں میں یہ ندامتیں،
माथे पे इतनी सिलवटें, आंखों में ये नदामतें, दिल ही नहीं कि अब करें तुमसे कोई सवाल भी। कितने ख्याल दम बदम करते हैं दश्त दिल में रम। कितने ख्याल दम बदम करते हैं दश्त दिल में रम। आता है गरचे हाथ कब यूं ही कोई गजाल भी। आता है गरचे हाथ कब यूं ही कोई गजाल भी। ये दो गजलें। विभा जैन खाब साहिबा का कलाम पेश कर रहे थे नीलकंठ त्रिपाठी। मैं अब गुजारिश कर रहा हूँ, अच्छा ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि उनका ताल्लुक़ विभा जैन साहिबा का सूरत से है और उन्होंने वहाँ से हमें ये गज़लें भेजी, तो उनका शुक्रिया। अब मैं आवाज़ दे रहा हूँ उत्कर्ष सिंह साहब को, जो कि जौनपुर से ताल्लुक़ रखते हैं और फ़िलहाल स्पोर्ट्स में उनका कंटेंट क्रिएशन का काम है और बाकी इसके अलावा गेम्स खूब खेल रहे हैं और हर मैदान में और अब एक मैदान शायरी का भी है, तो वो मैं चाहता हूं उनसे कि वो अपना कलाम भी पेश करें और साथ ही मेरी गुजारिश उनसे ये भी है कि भावेश साहब जो हमारे जिनसे मेरी शनाख्त बस उनकी जुल्फों तक और उनके यूट्यूब इंस्टाग्राम के यूज़र नेम लगभग भगवान तक है, तो उनको नमन करते हुए मैं उत्कर्ष ज़र्फ साहब से ये गुजारिश करूंगा कि भावेश की गज़ल भी वो ज़रूर पढ़ दें। इंशाअल्लाह आप लोग रुखसार तक भी पहुंचे। गालिब गालिब के मिसरे पे गज़ल है, मतलब है आपकी भावेश साहब मेरा है, भावेश के बाद ऐसा नहीं उससे मुझको प्यार नहीं है, उससे मुझको प्यार नहीं है, ऐसा नहीं उससे मुझको प्यार नहीं है, मुझको मेरी हाँ पे एतबार नहीं है, ऐसा नहीं उससे मुझको प्यार नहीं है, मुझको मेरी हाँ पे एतबार नहीं है, वैसे तो फिर तू भी लौट आए तो खुश हूँ, वैसे तो फिर तू भी लौट आए तो खुश हूँ, ऐसे तो अपना भी इंतजार नहीं है, वैसे तो फिर तू भी लौट आए तो खुश हूँ, ऐसे तो अपना भी इंतजार नहीं है, कहता है मैं हूं ना आगे आगे मेरे चल, कहता है मैं हूं ना आगे आगे मेरे चल, कहता है इस रास्ते पे खार नहीं है, कहता है मैं हूं ना आगे आगे मेरे चल, कहता है इस रास्ते पे खार नहीं है, इसको लगातार तेरी मार है दरकार, इसको लगातार तेरी मार है दरकार, जिस्म की यकजा है तार तार नहीं है, जिस्म की यकजा है तार तार नहीं है, हाय कि मिल जाता दख्ल उसका जरा सा, हाय कि मिल जाता दख्ल उसका जरा सा, उफ की तमाशाई जानकार नहीं है, उफ की तमाशाई जानकार नहीं है, लेके बदन मुझसे मुझको दे दिया है दिल, लेके बदन मुझसे मुझको दे दिया है दिल, नशा बंदाज़े खुमार नहीं है, लेके बदन मुझसे मुझको दे दिया है दिल, नशा बंदाज़े खुमार नहीं है, मुझको नसीहत का कोई तुक नहीं बनता, मुझको नसीहत का कोई तुक नहीं बनता, मेरा जवानी पे इख्तियार नहीं है, मुझको नसीहत का कोई तुक नहीं बनता, मेरा जवानी पे इख्तियार नहीं है, फिर से समझता है तेरी खामोशी को हाँ, फिर से समझता है तेरी खामोशी को हाँ, ज़र्फ जरा सा भी होशियार नहीं है, ऐसा नहीं उससे मुझको प्यार नहीं है,
मुझ को मेरी हाँ पे एतबार नहीं है। मैं भावेश की गजल सुना देता हूँ। जी अच्छा। भावेश साहब कहाँ गए? उन्होंने दाग के मिसरे पे गजल कही है। हासिले दीद हूँ वो कार मुसव्विर मैं हूँ, हासिले दीद हूँ वो कार मुसव्विर मैं हूँ, देखिए रुक के मुझे हुस्न मनाजिर मैं हूँ। हासिले दीद हूँ वो कार मुसव्विर मैं हूँ, देखिए रुक के मुझे हुस्न मनाजिर मैं हूँ। काट कर बात मेरी मुझको हिदायत मत दें, बात मेरी मुझको हिदायत मत दें, आप जुमला है फकत नुक्ता आखिर मैं हूँ। काट कर बात मेरी मुझको हिदायत मत दें, आप जुमला है फकत नुक्ता आखिर मैं हूँ। मुझसे टकरा के पलटती है हर एक तर्क की धार, ती है हर एक तर्क की धार, मैं हूँ दुनिया है सनम है खुदा फिर मैं हूँ। मुझसे टकरा के पलटती है हर एक तर्क की धार, मैं हूँ दुनिया है सनम है खुदा फिर मैं हूँ। सुबह पूछेगी मेरा नाम मेरे खालो खद, पूछेगी मेरा नाम मेरे खालो खद, देख है शाम गरीबी वो मुसाफिर मैं हूँ। और इन्होंने इसमें कुछ होर किना चिर का इस्तेमाल किया, मुझे पता नहीं शायद पंजाबी का टर्म है या जो भी हो, वो मैं पढ़ देता हूँ जो भी है। मुझसे कहता है मेरा दादा बड़ी उम्र हुई, मुझसे कहता है मेरा दादा बड़ी उम्र हुई, क्या खबर किसको भला होर किना चिर मैं हूँ। अब मुझे ये पंजाबी लोग समझ सकते हैं। हाँ, मुझसे कहता है मेरा दादा बड़ी, हाँ, मुझसे कहता है मेरा दादा बड़ी उम्र हुई, क्या खबर किसको भला होर किना चिर मैं हूँ। हासिले दीद हूँ वो कार मुसव्विर मैं हूँ, देखिए रुक के मुझे हुस्न मनाजिर मैं हूँ। बहुत शुक्रिया। मैं गुजार हूँ नीलकंठ त्रिपाठी साहब से, एक मर्तबा फिर मैं उनकी तरफ देख रहा हूँ। आपका ताल्लुक दिल्ली यूनिवर्सिटी से है जहाँ आप संस्कृत की पढ़ाई कर रहे हैं, और उर्दू गज़लों से जिस तरह हम सबको हैरान करते जा रहे हैं लगातार, आज फिर एक बार उनकी बारी है। उनको दावत सुखन देता हूँ। हुजूर की इजाजत। दाग की जमीन में चंद शेर। मतलब है कि जिक्र गर यार का करना हो तो जाकिर मैं हूं, जिक्र गर यार का करना हो तो जाकिर मैं हूँ, जिक्र अगयार से लेकिन मुतनाफिर मैं हूँ। जिक्र गर यार का करना हो तो जाकिर मैं हूँ, जिक्र अगयार से लेकिन मुतनाफिर मैं हूँ। मैं कि आशिक था हमेशा मगर अब हूँ माशूक, मैं कि आशिक था हमेशा, मैं कि आशिक था हमेशा मगर अब हूँ माशूक, जबर उठाना नहीं मंजूर सो जाबिर मैं हूँ। मैं कि आशिक था हमेशा मगर अब हूँ माशूक। बहुत शुक्रिया। मैं कि आशिक था हमेशा मगर अब हूँ माशूक, जबर उठाना नहीं मंजूर सो जाबिर मैं हूँ। आपका घर किया दीदार तो दीदार हूँ मैं, आपका घर किया दीदार तो दीदार हूँ मैं, घर किसी और को देखा हो तो काफिर मैं हूँ। आपका घर किया दीदार तो दीदार हूँ मैं, घर किसी और को देखा हो तो काफिर मैं हूँ। देखना सुबह वतन जिसके मुकद्दर में नहीं, देखना सुबह वतन जिसके मुकद्दर में नहीं, देखना सुबह वतन जिसके मुकद्दर में नहीं, देख है शाम गरीबी वो मुसाफिर मैं हूँ। थी जमी दाग की दिलकश सो कही उसमें गजल, थी जमी दाग की दिलकश सो कही उसमें गजल,
ورنہ غالب کی قسم شہدہ شاکر میں ہوں. پورے احترام کے ساتھ. تھی زمین داغ کی دلکش سو کئی اس میں غزل. غالب کی قسم شہدہ شاکر میں. ورنہ غالب کی قسم شہدہ شاکر میں ہوں. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت نیل کنٹھ ترپاٹھی نیل کی غزل سماعت فرمانے کے بعد اب وقت ہو چلا ہے کہ میں قمر عباس قمر کی طرف دیکھوں اور ان سے گزارش کروں کہ وہ اپنی غزل پیش کریں. اس پہ تو ہیش ٹیگ لگے گا ہودی والا شاعر. تیرا زائر, تیرا ذاکر, تیرا شاعر میں ہوں. تیرا زائر, تیرا ذاکر, تیرا شاعر میں ہوں. کوئی ہووے کہ نہ ہووے تیری خاطر میں ہوں. تیرا زائر, تیرا زائر, تیرا ذاکر, تیرا شاعر میں ہوں. کوئی ہووے کہ نہ ہووے تیری خاطر میں ہوں. آگ کی, پانی کی, مٹی کی, ہوا کی خوشبو. آگ کی, پانی کی, مٹی کی, ہوا کی خوشبو مجھ میں پیوست ہے پابند عناصر میں ہوں. آگ کی, پانی کی, مٹی کی, ہوا کی خوشبو مجھ میں پیوست ہے پابند عناصر میں ہوں. اتنا کم ہوں کہ نظر بھی نہیں آتا ہوں کہیں. اتنا کم ہوں کہ نظر بھی نہیں آتا ہوں کہیں, اور کہیں اتنا زیادہ ہوں کہ وافر میں ہوں. اچھا, اتنا کم ہوں کہ نظر بھی, اتنا کم ہوں کہ نظر بھی نہیں آتا ہوں کہیں, اور کہیں اتنا زیادہ ہوں کہ وافر میں ہوں. ایسے ویسوں کو بہت تو نے پھنسایا ہوگا. ایسے ویسوں کو بہت تو نے پھنسایا ہوگا. میں نکل آیا تیرے جال سے آخر میں ہوں. ایسے ویسوں کو بہت تو نے پھنسایا ہوگا. میں نکل آیا تیرے جال سے آخر میں ہوں. میں ہوں, ارے شعر سنو یار, یہ کاٹ دینا بعد میں لیکن سناؤں گا. میں ہوں یو پی سے, میں ہوں یو پی سے تو کہتا ہوں کہ باہر ہوں میں. وہ ہے پنجاب سے کہتی ہے کہ باہر میں ہوں. میں ہوں یو پی سے تو کہتا ہوں کہ باہر ہوں میں. وہ ہے پنجاب سے کہتی ہے کہ باہر میں ہوں. یہ زباں دار تلک لے کے چلی آتی ہے. یہ زباں دار تلک لے کے چلی آتی ہے. پہلے بھی میں تھا یہاں ایک دفعہ پھر میں ہوں. یہ زباں دار تلک لے کے چلی آتی ہے. پہلے بھی میں تھا یہاں ایک دفعہ پھر میں ہوں. گاؤں کا باسی ہوں اور خار ہوا پھرتا ہوں. گاؤں کا باسی ہوں اور خار ہوا پھرتا ہوں. دیکھ ہے شام غریبی وہ مسافر. بہت ابھی قمر عباس قمر بقول بکل دیو صاحب بالکل داغ کی رنگ کی غزل سنا کے گئے ہیں. اور ان کے بارے میں جی بس تعارفاً میں یہ پیش کرنا چاہتا تھا کہ حضور ریختہ
फाउंडेशन से जुड़े हुए हैं और एडिटोरियल डिपार्टमेंट में से मुंसलिक हैं, वहीं काम कर रहे हैं। अब इस सिलसिले को मैं आगे बढ़ाता हूं और मैं अब आवाज़ देना चाहता हूं आकाश अर्श साहिब को, जिनका ताल्लुक़ सुल्तानपुर से है और जो काफ़ी मेरा ख्याल है पिछले 2-3 बरसों से दिल्ली में हैं और रेख्ता फाउंडेशन के साथ जुड़े हुए हैं। और उनके साथ विजय अर्श साहिब का कलाम भी आ रहा है, दोनों का तखल्लुस अर्श ही है। विजय अर्श इस वक्त मुंबई में सिनेमा की दुनिया में तबाह आजमाई कर रहे हैं और साथ ही उन्होंने गज़ल भी हमें भेजी है। तो आकाश अर्श साहब अपनी और विजय अर्श साहब की गज़ल पेश करें, उनसे गुजारिश करता हूं मैं। आइए। हाँ, चलिए हुजूर। तो पहले मैं अपनी गज़ल दाग की ज़मीन में पेश कर देता हूँ, मतलब शमूलियत के लिए। लफ्ज़ो मानी के भरम से मुतनफ़िर मैं हूँ, लफ्ज़ो मानी के भरम से मुतनफ़िर मैं हूँ, इसलिए शायरी करने से भी कासिर मैं हूँ। लफ्ज़ो मानी के भरम से मुतनफ़िर मैं हूँ, इसलिए शायरी करने से भी कासिर मैं हूँ। इश्क ने याद दिलाया मेरी औकात है क्या, इश्क ने याद दिलाया मेरी औकात है क्या, मैं ये समझा था मेरी ज़ात पे कादिर मैं हूँ। इश्क ने याद दिलाया मेरी औकात है क्या, मैं ये समझा था मेरी ज़ात पे कादिर मैं हूँ। मेरे अज्जा में कोई चीज मेरे जैसी नहीं, मेरे अज्जा में कोई चीज मेरे जैसी नहीं, क्या कहीं शामिल तरतीब अनासिर मैं हूँ। क्या कहने हैं? तू ही जीतेगा कि है सारा जुआ खाना तेरा, तू ही जीतेगा कि है सारा जुआ खाना तेरा, मात ही मात है जिसकी वो मकामिर मैं हूँ। तू ही जीतेगा कि है सारा जुआ खाना तेरा, मात ही मकामिर में। देखकर खुद ही को अब मुंह न चुराऊं अपना, देखकर खुद ही को अब मुंह न चुराऊं अपना, क्यों न ये मान ही लूं ये भी तो आखिर मैं हूं। देखकर खुद ही को अब मुंह न चुराऊं अपना, क्यों न ये मान ही लूं ये भी तो आखिर मैं हूं। जो फंसा दामे इफादत में वो ठहरा मजदूर, जो फंसा दामे इफादत में वो ठहरा मजदूर, क्या जरूरी है किसी काम की खातिर मैं हूँ। जो फंसा दामे इफादत में वो ठहरा मजदूर, क्या जरूरी है किसी काम की खातिर मैं हूँ। हो गया अर्श मियाँ कुफ्र मुकम्मल मेरा, हो गया अर्श मियाँ कुफ्र मुकम्मल मेरा, काफिरों के भी लिए आज से काफिर मैं हूँ। हो गया अर्श मियाँ कुफ्र मुकम्मल मेरा, काफिरों के भी लिए आज से काफिर मैं हूँ। बहुत शुक्रिया। अब विजय साहब की गजल जो है मैं पेश करना चाहता हूँ। हो गया अर्श मियाँ कुफ्र मुकम्मल मेरा, काफिरों के भी लिए आज से काफिर मैं हूँ। और विजय साहब की गजल विजय अर्श साहब का कलाम में पेश कर रहा हूँ। इरशाद अली। यार कहे बार बार प्यार नहीं है, यार कहे बार बार प्यार नहीं है, और मुझे इस पे एतबार नहीं है। यार कहे बार बार प्यार नहीं है, और मुझे इस पे एतबार नहीं है। रंग बदन नील से हुआ है गुलाबी, रंग बदन नील से हुआ है गुलाबी,
कैसे कहें तेरा इंतजार नहीं है। वाह वाह मेरी हयात आईना है मेरी हवस का, वाह मेरी हयात आईने के पार नहीं है। काट सके सुबह की किरण भी कहीं से, काट सके किरण भी कहीं से, तेगे सितम ऐसी धारदार नहीं है। काट सके सुबह की किरण भी कहीं से, तेगे सितम ऐसी धारदार नहीं है। शिद्दत गम कैसे दिखाऊं मैं किसी को, शिद्दत गम कैसे दिखाऊं मैं किसी को, जख्म जिगर कोई इश्तिहार नहीं है। मन में है शराब और है बदन में शराब, और मन में शराब और है बदन में शराब, और नशा बांदाज़े खुमार नहीं है। नशा बांदाज़े खुमार। एक शिद्दत गम कैसे दिखाऊं मैं किसी को, शिद्दत गम कैसे दिखाऊं मैं किसी को, जख्म जिगर कोई इश्तिहार नहीं। बहुत शुक्रिया। आकाश अर्श अपनी और विजय अर्श की गज़लें पेश कर रहे थे, और किसी और को आवाज़ देने से पहले मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ कि चंद अशार मैं पेश कर दूँ। देखिएगा कि गौर तलब है कि दागदार नहीं है, है कि नहीं जख्म आश्कार नहीं है। काफिले गौर तलब है कि दागदार नहीं है कि नहीं जख्म आश्कार नहीं है। काफिले यादे यार होते हुए भी एक कदम चश्मे तर के पार नहीं है। काफिले यादे यार होते हुए भी एक कदम चश्मे तर के पार नहीं। काफिले यादे यार होते हुए भी एक कदम चश्मे तर के पार नहीं है। बेश कभी कम है या तो कम है कभी बेश, नशा बेश कभी कम है या तो कम है कभी बेश, नशा बांदाज़े खुमार नहीं, नशा बांदाज़े खुमार नहीं है। जाओ कहाँ वक्त की नदी से निकल कर, आर नहीं आर पार पार नहीं है। जाओ कहाँ वक्त की नदी से निकल कर, आर नहीं आर पार पार नहीं है। सैरे चमन जहन पर सवार है लेकिन हाय कि ये मौसम बहार नहीं है। सैरे चमन जहन पर सवार है लेकिन हाय कि ये मौसम बहार नहीं है। इश्क में ही आपकी नजात है आकिब, और कोई नुस्खे करार नहीं है। इश्क में ही आपकी नजात है आकिब, और कोई नुस्खे करार नहीं है। बहुत शुक्रिया। मैं अब गुजारिश करता हूँ फैसल फहमी से कि तशरीफ लाएं। आप इस वक्त अशोका यूनिवर्सिटी में ट्रांसलेशन और अंग्रेजी अदब पढ़ा रहे हैं। आइए, अंग्रेजी अदब और सॉरी हाँ अच्छा हाँ ये तो मसला है। ठीक है पढ़ लूँ। गालिब की ज़मीन में नशा बांदाज़ा खुमार नहीं है। अपनी हरारत पे एतबार नहीं है। अपनी हरारत पे एतबार नहीं
ہے کہ مجھے عشق کا بخار نہیں ہے، اپنی حرارت پہ اعتبار نہیں ہے کہ مجھے عشق کا بخار نہیں ہے، زرد بدن ہوں پر یوں بھی سبز ہے امید، زرد بدن ہوں پر یوں بھی سبز ہے امید، رنگ خزاں کا سدا بہار نہیں ہے، زرد بدن ہوں پر یوں بھی سبز ہے امید، رنگ خزاں کا سدا بہار نہیں ہے، ایک تو سوتا نہیں یہ خواب تمہارا، ایک تو سوتا نہیں یہ خواب تمہارا، اس پہ میری نیند کو قرار نہیں ہے، ایک تو سوتا نہیں یہ خواب تمہارا، اس پہ میری نیند کو قرار نہیں ہے، میں تو فقط سب کی راہ دیکھ رہا ہوں، میں تو فقط سب کی راہ دیکھ رہا ہوں، مجھ کو کسی کا بھی انتظار نہیں ہے، میں تو فقط سب کی راہ دیکھ رہا ہوں، مجھ کو کسی کا بھی انتظار نہیں ہے، اپنی تو پہلے سے کوئی فکر کہاں تھی، اپنی تو پہلے سے کوئی فکر کہاں تھی، اور کسی کو بھی مجھ سے پیار نہیں ہے، اپنی تو پہلے سے کوئی فکر کہاں تھی، اور کسی کو بھی مجھ سے پیار نہیں ہے، میری نفی کر رہے ہیں میرے بہت میں، میری نفی کر رہے ہیں میری نفی کر رہے ہیں میرے بہت میں، اپنے ہی ہونے پہ اختیار نہیں ہے، میری نفی کر رہے ہیں میرے بہت میں، اپنے ہی ہونے پہ اختیار نہیں ہے، خود میں ہی فہمی صفر ہوا ہوں سمٹ کر، خود میں ہی فہمی صفر ہوا ہوں سمٹ کر، مجھ میں کوئی ذہنی انتشار نہیں ہے، خود میں ہی فہمی صفر ہوا ہوں سمٹ کر، مجھ میں کوئی ذہنی انتشار نہیں ہے، اپنی حرارت پہ اعتبار نہیں ہے کہ مجھے عشق کا بخار نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ فیصل فہمی سے ان کا کلام سماعت کرنے کے بعد اب میں نگاہ کر رہا ہوں عباس قمر کی طرف۔ حضور اس وقت جامعہ ملیہ اسلامیہ میں پولیٹیکل سائنس میں پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اور تشریف لا رہے ہیں۔ پروین شاکر کی زمین میں کچھ شعر ہیں کہ سن کر جواب آپ کا ہم نے کیے سوال بھی، سن کر جواب آپ کا ہم نے کیے سوال بھی، تاریخ بھی رقم ہوئی قائم ہوئی مثال بھی، تاریخ بھی رقم ہوئی قائم ہوئی مثال بھی، ماضی کی چھان بین میں شامل ہوئے تو باخدا، ماضی کی چھان بین میں شامل ہوئے تو باخدا، دورے پڑیں گے اس قدر آنے لگے گا حال بھی، ماضی کی چھان بین میں شامل ہوئے تو باخدا، دورے پڑیں گے اس قدر آنے لگے گا حال بھی، واپس کہاں سے لائیں گے سینے میں تابے دم کشی، واپس کہاں سے لائیں گے سینے میں تابے دم کشی، سانسیں اگر کسی طرح اپنی ہوئی بحال بھی، سانسیں اگر کسی طرح اپنی ہوئی بحال بھی، بازار حسن و عشق میں عقل و خرد کی پرزیاں،
बाजारे हुस्नो इश्क में अक्लो खिरत की पुर्जियां बस बेचते हैं या कभी करते हैं इस्तेमाल भी। बस बेचते हैं या कभी करते हैं इस्तेमाल भी। हमने तुम्हारे वास्ते दुनिया की कैद मोल ली। हमने तुम्हारे वास्ते दुनिया की कैद मोल ली। फुर्सत नहीं तुम्हें कि तुम पूछो हमारा हाल भी। फुर्सत नहीं तुम्हें कि तुम पूछो हमारा हाल भी। एक शेर ऐसे ही है कि थमने दो दिल के शोर को इस यादे गोश्त खोर को। थमने दो दिल के शोर को इस यादे गोश्त खोर को। आलू भी रास आएगा, अच्छी लगेगी दाल भी। बहुत शुक्रिया। थमने दो दिल के शोर को इस यादे गोश्त खोर को। आलू भी रास आएगा, अच्छी लगेगी। एक एक किलो गोश्त खाने वाले हालांकि दाल अच्छी लगेगी, लेकिन अब है सारा मटन वटन सब कुछ है आगे। मैं गुजारिश करता हूँ पल्लव मिश्रा से कि वो तशरीफ लाएं। पल्लव मिश्रा। खुद को दाद नहीं देनी है। नस्ल दर नस्ल हूँ, हर दौर में फिर मैं हूँ। नस्ल दर नस्ल नस्ल दर नस्ल हूँ, हर दौर में फिर मैं हूँ। मेरे अवतार हैं सारे मुतवातिर मैं हूँ। बहुत अच्छा। कि नस्ल दर नस्ल हूँ, हर दौर में फिर मैं हूँ। मेरे अवतार हैं सारे मुतवातिर मैं हूँ। अब तो घर जाके भी लगता है मुहाजिर मैं हूँ। क्या अब तो घर जाके भी लगता है मुहाजिर मैं हूँ। देख है शामे गरीबी वो मुसाफिर मैं हूँ। अब तो घर जाके भी लगता है मुसाफिर मैं हूँ। देख है शामे गरीबी वो मुसाफिर मैं हूँ। कौन अव्वल था खुदा जाने अगर जानता हो। कि कौन अव्वल था खुदा जाने अगर जानता हो। मुझको मालूम है इतना कि बिलाखिर मैं हूं। कि कौन अव्वल था खुदा जाने अगर जानता हो। मुझको मालूम है इतना कि बिलाखिर मैं हूं। अब नहीं हूं मैं दुआओं में असर का तालिब। अब नहीं हूं मैं दुआओं में असर का तालिब। अपनी फरियाद से अब खुद मुतासिर मैं हूं। अब नहीं हूं मैं दुआओं में असर का तालिब। अब नहीं हूं मैं दुआओं में असर का तालिब। अपनी फरियाद से अब खुद मुतासिर मैं हूं। और होंगे जो तसव्वुर को हकीकत लिखें। और होंगे जो तसव्वुर को हकीकत लिखें। ऐ मेरे हुस्ने मजाजी तेरा शायर मैं हूं। कि और होंगे जो तसव्वुर को हकीकत लिखें। ऐ मेरे हुस्ने मजाजी तेरा शायर मैं हूं। आखिर को वो नादान ही निकला चालाक। कि आखिर को वो नादान ही निकला चालाक। कितना सादा था समझता था कि शातिर मैं हूं। कि आखिर को वो नादान ही निकला चालाक। कितना सादा था समझता था कि शातिर मैं हूं। कि आखिर को वो नादान ही निकला चालाक। कितना सादा था समझता था कि शातिर मैं हूं। और ध्यान में भी मुझे बेध्यान ही समझा उसने। कि ध्यान में भी मुझे बेध्यान ही समझा उसने।
मुझको बेफिक्र कहा जबकि मुफक्किर मैं हूं। कि ध्यान में भी मुझे बेध्यान ही समझा उसने। मुझको बेफिक्र कहा जबकि मुफक्किर मैं हूं। अब मैं कि हूं गोशा नशी शहर के हर गोशे में। कि मैं कि हूं गोशा नशी शहर के हर गोशे में। मैं जहां से भी हूं गायब वहीं हाजिर मैं कि हूं गोशा नशी शहर के हर गोशे में। मैं जहां से भी हूं गायब वहीं हाजिर मैं हूं। नस्ल दर नस्ल हूं हर दौर में फिर मैं हूं। मेरे अवतार हैं सारे मुतवातिर मैं हूं। बहुत शुक्रिया। अब दो मतले बचे हैं नशिस्त में। मैं सबसे पहले आवाज दे रहा हूं तरकश प्रदीप साहब को, और ये बात ज़रूर अर्ज़ करना चाहता हूं उनको दावत देते हुए कि ये जितनी भी नशिस्तें हम यहाँ होती हैं, हम सब इकट्ठा होते हैं, उनमें कम से कम 80% मेहनत और वसाइल तरकश भाई की तरफ से आती है। तो मैं उनसे गुजारिश हूँ तशरीफ़ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। तो भाई कितनी जमीन कहाँ? पीछे। ठीक है, शुक्रिया आकिब। परवीन शाकिर साहिबा की ज़मीन में दो शेर देखें कि दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। पिछले बरस की ही तरह बीत गया ये साल भी। और कैसे गुजर रही है बोल क्या ही किसी से पूछते। कैसे गुजर रही है बोल क्या ही किसी से पूछते। देखा नहीं गया कभी हमसे तो अपना हाल भी। और ये शुक्रिया। ये गजल इस मिसरे पे है कि नशा बंदाज़ा खुमार नहीं है। मतलब है कि आंख में जो आंसुओं का तार नहीं है, आंख में जो आंसुओं का तार नहीं है, नशा बंदाज़ा खुमार नहीं है। आंख में जो आंसुओं का तार नहीं है, नशा बंदाज़ा खुमार नहीं है। और जिसको नहीं होना था है जलवा नुमा वो। जिसको नहीं होना था है जलवा नुमा वो। होना था जिसको वो आश्कार नहीं है। और शेर देखें कि कल भी उन्हें झूठ से गुरेज नहीं था। कल भी उन्हें झूठ से गुरेज नहीं था। आज भी कहते हैं तुमसे प्यार नहीं है। कल भी उन्हें झूठ से गुरेज नहीं था। आज भी कहते हैं तुमसे प्यार नहीं है। और तो सब ठीक है मिजाज में अपने। और तो सब ठीक है मिजाज में अपने। लहजे में पहले कि तू तकार नहीं है। और ये आप सबकी नजर खास तौर पे आकिब के लिए और हम सब के लिए कि और तो सब ठीक है मिजाज में अपने। लहजे में पहले कि तू तकार नहीं है। अपनी तरह के हैं सारे लोग इधर के। अपनी तरह के हैं सारे लोग इधर के। कोई नहीं है जो तरहदार नहीं है। अपनी तरह के हैं सारे लोग इधर के। कोई नहीं है जो तरहदार नहीं है। और अपने तलबगार को लिए मैं कहां जाऊं। अपने तलबगार को लिए मैं कहां जाऊं। उसके लबों पर हर एक बार नहीं है। और काट दिया तुमने तो फिर अपने कहे को। काट दिया तुमने तो फिर अपने कहे को। यार ये मेरा तरीक़ेकार नहीं है। और डर है मुझे बात ही बदल न कहीं जाए।
डर है मुझे बात ही कहीं बदल न जाए, शेर मेरा यूं भी पेचदार नहीं है। डर है मुझे बात ही कहीं बदल न डर है मुझे बात ही बदल न कहीं जाए, शेर मेरा यूं भी पेचदार नहीं है। और वस्ल के मारे हुओं में गिनती नहीं थी, वस्ल के मारे हुओं में गिनती नहीं थी, हिज्र नसीबों में भी शुमार नहीं है। वस्ल के मारे हुओं में गिनती नहीं थी, हिज्र नसीबों में भी शुमार नहीं है। हिज्र से हमको थी कोई और तवक्को, हिज्र से हमको थी कोई और तवक्को, चाहिए था जैसा इंतशार नहीं है। और कौन है ये लोग जो हैं शह के मुसाहिब, कौन है ये लोग जो हैं शह के मुसाहिब, कौन है ये लोग जो हैं शह के मुसाहिब, अहले सुखन की तो ये कतार नहीं है। कौन है ये लोग जो हैं शह के मुसाहिब, अहले सुखन की तो ये कतार नहीं है। और कब से डटे हैं महाज़े इश्क पे तरकश, कब से डटे हैं महाज़े इश्क पे तरकश, तीर कोई दिल के आर पार नहीं है। आंख में जो आंसुओं का तार नहीं है, नशा ब अंदाजा खुमार नहीं है। शुक्रिया शुक्रिया। हम तो अपनी तरह वाला सुना सकते हैं, अपनी तरह के हैं सारे लोग इधर के, कोई नहीं है जो तरहदार नहीं है। शुक्रिया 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 शुक्रिया। तो किसी और को दे देते हैं। तीनों वो जमीन में शेर कहे हैं निकाल भाई। मैंने कहा किसी और को दे देते। दो तो मुझे दे दी, मैं बोल तो रहा हूँ, सुन नहीं रहे। बिल्कुल भाई जरूरतमंद है आज। तरकश ये काम ये पहले यही करते थे। इरशाद भाई तरकश प्रदीप साहब अपने कलाम से नवाज रहे थे। मैं अब रुख कर रहा हूँ विकास शर्मा राज की जानिब। आप हिंदी पढ़ाते हैं और मुझैसों को उर्दू, ह्यूमिलिटी, इनके सारी वगैरह के दर्स भी देते रहते हैं। शुक्रिया आकिब। दादा इजाजत। सबसे पहले परवीन शाकिर की जमीन में मतला है, मेरे जवाल के तईं चलना सकी ये चाल भी, मेरे जवाल के तईं चलना सकी ये चाल भी, उसने निसाब से अलग पूछे तो थे सवाल भी। मेरे जवाल के तईं चलना सकी ये चाल भी, उसने निसाब से अलग पूछे तो थे सवाल भी। और जख्म भी उसने ही दिया, जख्म का इंदिमाल भी, जख्म भी उसने ही दिया, जख्म का इंदिमाल भी, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। जख्म भी उसने ही दिया, जख्म का इंदिमाल भी, क्या कहने, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। जख्म भी उसने ही दिया, जख्म का इंदिमाल भी, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। और फिक्रे माश के सबब होश कुछ इस कदर उड़े, फिक्रे माश के सबब होश कुछ इस कदर उड़े, भूल गए फिराक भी, भूल गए विसाल भी। फिक्रे माश के सबब होश कुछ इस कदर उड़े, भूल गए फिराक भी, भूल गए विसाल भी। रात हवाए दश्त दिल याद नगर में ले गई,
رات ہوائے دشت دل یاد نگر میں لے گئی، میں بھی اداس ہو گیا میرے سخن غزال بھی۔ رات ہوائے دشت دل یاد نگر میں لے گئی، میں بھی اداس ہو گیا میرے سخن غزال بھی۔ یعنی نہیں طلوع میں، یعنی کہ میں غروب ہوں، یعنی نہیں طلوع میں، یعنی کہ میں غروب ہوں، ویسے تو میرے حسب حال ٹھیک ہے یہ مثال بھی۔ یعنی نہیں طلوع میں، یعنی کہ میں غروب ہوں، ویسے تو میرے حسب حال ٹھیک ہے یہ مثال بھی۔ اور کیسی یہ میری ذات ہے، کتنی عجیب بات ہے، کیسی یہ میری ذات ہے، کتنی عجیب بات ہے، کرنے لگوں یقین تو ہوتا ہے احتمال بھی۔ کیسی یہ میری ذات ہے، کتنی عجیب بات ہے، کرنے لگوں یقین تو ہوتا ہے احتمال بھی۔ اور گردش ماہ و سال کو عمر ہوئی رکے ہوئے، گردش ماہ و سال کو عمر ہوئی رکے ہوئے، میرے لیے تو ایک ہیں ماضی بھی اور حال بھی۔ گردش ماہ و سال کو عمر ہوئی رکے ہوئے، میرے لیے تو ایک ہیں ماضی بھی اور حال بھی۔ میرے زوال کے تئیں چل نہ سکی یہ چال بھی، اس نے نصاب سے الگ پوچھے تو تھے سوال۔ ایک غزل داغ کی زمین میں جو تھی، مطلب عرض کر رہا ہوں، فلسفی ہوں نہ مفکر ہوں نہ ساحر میں ہوں، فلسفی ہوں، فلسفی ہوں نہ مفکر ہوں نہ ساحر میں ہوں، عشق کی راہ کا دیرینہ مسافر میں ہوں۔ فلسفی ہوں مفکر ہوں نہ ساحر میں ہوں، عشق کی راہ کا دیرینہ مسافر میں ہوں، دیکھنے والے بھی حیران ہوئے جاتے ہیں، دیکھنے والے بھی حیران ہوئے جاتے ہیں، آپ تصویر ہوں اور آپ مصور میں ہوں، دیکھنے والے بھی حیران ہوئے جاتے ہیں، آپ تصویر ہوں اور آپ مصور میں ہوں، اور قول دینے میں نہیں ہے کوئی ثانی میرا، قول دینے میں نہیں ہے کوئی ثانی، قول دینے میں نہیں ہے کوئی ثانی میرا، قول سے اپنے مکرنے میں بھی ماہر میں ہوں، قول دینے میں نہیں ہے کوئی ثانی میرا، قول دینے میں نہیں ہے کوئی ثانی میرا، قول سے اپنے مکرنے میں بھی ماہر میں ہوں، اور وقت نے نام پکارا تو میں اجلت میں تھا، وقت نے نام پکارا تو میں اجلت میں تھا، اتنا بھی کہہ نہ سکا اس سے کہ حاضر میں ہوں، وقت نے نام پکارا تو میں اجلت میں تھا، اتنا بھی کہہ نہ سکا اس سے کہ حاضر میں ہوں، سو نشانہ تو بہر طور مجھے بننا تھا، سو نشانہ تو بہر طور مجھے بننا تھا، خاک سے ہو کے نمو خاک سے منکر میں ہوں، سو نشانہ تو بہر طور مجھے بننا تھا، خاک سے ہو کے نمو خاک سے منکر میں ہوں، اور میں نے رکھا ہے تیری یاد کی گردن پر پاؤں، میں نے رکھا ہے تیری یاد کی گردن پر پاؤں، ہاں ستمگر ہوں بہت ظالم و جابر میں ہوں، میں نے رکھا ہے تیری یاد کی گردن پر پاؤں، ہاں ستمگر ہوں بہت ظالم و جابر میں ہوں، میں نے رکھا ہے تیری یاد کی گردن پر پاؤں، ہاں ستمگر ہوں بہت ظالم و جابر میں ہوں۔ اور کیسی ترتیب سے بیٹھے ہوئے ہیں ہم تینوں، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، کیسی ترتیب سے بیٹھے ہوئے ہیں ہم تینوں، پہلے تنہائی ہے پھر شام ہے اور پھر میں ہوں، کیسی ترتیب سے بیٹھے ہوئے ہیں ہم، کیسی ترتیب سے بیٹھے ہوئے ہیں ہم تینوں، پہلے تنہائی ہے پھر شام ہے اور پھر میں ہوں، کیسی ترتیب سے بیٹھے ہوئے ہیں ہم تینوں، پہلے تنہائی ہے پھر شام ہے اور پھر میں ہوں، اور یہ زمانہ تو کسی اور تخیل میں ہے، یہ زمانہ تو کسی اور تخیل میں ہے، آپ کو یاد رہے آپ کی خاطر میں ہوں،
یہ زمانہ تو کسی اور تخیل میں ہے، آپ کو یاد رہے آپ کی خاطر میں ہوں، اور یہ گرہ مصر اپنا گھر بھی جسے آواز نہیں دیتا ہے، اپنا گھر بھی جسے آواز نہیں دیتا ہے، دیکھ ہے شام غریبی وہ مسافر میں ہوں۔ کیا بات ہے، کیا کہنے، آخری غزل غالب کی زمین میں مطلع عرض کرتا ہوں۔ فکر نہیں ہے خیال یار نہیں ہے، فکر نہیں ہے خیال یار نہیں، فکر نہیں ہے خیال یار نہیں ہے، دل کو کئی دن سے روزگار نہیں ہے، کیا بات ہے، واہ فکر نہیں ہے خیال یار نہیں ہے، واہ، دل کو کئی دن سے روزگار نہیں ہے، یوں ہی ذرا گفتگو ہے غیب سے اپنی، یوں ہی ذرا گفتگو ہے غیب سے اپنی، رمز کوئی ہم پہ آشکار نہیں ہے، یوں ہی ذرا گفتگو ہے غیب سے اپنی، رمز کوئی ہم پہ آشکار نہیں ہے، اور سب کو خبر ہے وفات ہو گئی دل کی، ہائے ہائے، سب کو خبر ہے وفات ہو گئی، چیخ نہیں ہے کوئی پکار نہیں ہے، سب کو خبر ہے وفات ہو گئی دل کی، چیخ نہیں ہے کوئی پکار نہیں ہے، اور یوں ہی سرے رہ گزار بیٹھ گیا ہوں، یوں ہی سرے رہ گزار بیٹھ گیا ہوں، مجھ کو کسی کا اب انتظار نہیں ہے، یوں ہی سرے رہ گزار بیٹھ گیا ہوں، مجھ کو کسی کا اب انتظار نہیں ہے، اور ہی جغرافیہ ہے دل کا ہمارے، اور ہی جغرافیہ ہے دل کا ہمارے، دشت نہیں ہے کوئی دیار نہیں ہے، اور ہی جغرافیہ ہے دل کا ہمارے، دشت نہیں ہے کوئی دیار نہیں ہے، اور ہم نے قصیدہ پڑھا تھا شان خزاں میں، ہم نے قصیدہ پڑھا تھا شان خزاں میں، اب کہ ہمیں دعوت بہار نہیں، ہم نے قصیدہ پڑھا تھا شان خزاں میں، اب کہ ہمیں دعوت بہار نہیں ہے، ہم نے قصیدہ پڑھا تھا شان خزاں میں، ہم نے قصیدہ پڑھا تھا شان خزاں میں، اب کہ ہمیں دعوت بہار نہیں ہے، اور شام جنوں اور مزمحل سا میرا رقص، شام جنوں اور مزمحل سا میرا رقص، نشہ باندازائے خمار نہیں ہے، کیا تو جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، پہلا مطلع ہو چکا ہے، اور اب ہم آخری دو مصروں کی طرف گامزن ہے، اور میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، جیسا کہ پہلے عرض بھی کیا گیا تھا ترکش پردیپ صاحب کی زبان سے اور دیگر دوستوں کی زبان سے، کہ مہمان خصوصی ہمارے آج کے بکل دیو صاحب تشریف رکھتے ہیں یہاں، تو ظاہر ہے ان سے ان کی غزل کی درخواست تو ہے ہی، اگر ان کا جی چاہے تو دو ایک باتیں وہ آج کی نشست کے تجربے کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں، ان کو پورا اختیار ہے، تو میں انہیں اچھا بے شک ہے، ہو سکتا ہے ان کی ایک تجزیاتی تحریر ہم کو برآمد ہو فیس بک پر آنے والے دنوں میں، لیکن میں فی الحال ان سے ان کی غزل کے لیے گزارش گزار ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنی کلام سے نوازیں۔ باپ رے، انہوں نے 90 ml بنایا ہے، میں دیکھ رہا ہوں، اس میں بانٹ دیجیے بھائی تھوڑا سا۔ اپنی طرح کو تقریباً 1-2 برسوں سے، ہاں پیچھے یوں ابھی ٹھیک ہے، اپنی طرح جو ہے اسے تقریباً پچھلے 1.5-2 برسوں سے میں دیکھتا رہا ہوں۔ اس بار کے جو طرحی مصرے آئے اس میں ایک غالب کی زمین تھی، ایک پروین شاکر کی، اور ایک داغ کی۔
پروین شاکر پر کوئی ایک بہت پرانا کچھ مجھے یاد نہیں آ رہا کہ کس نے کہا، لیکن انہیں کسی نے غالب کی بیٹی کہا تھا جی. تو غالب اور غالب کی بیٹی کی زمین پہ تو کچھ اشعار میں نے کہے. داغ کی زمین پہ اشعار ہو نہیں پائے، اور وہ کیوں نہیں ہو پائے میں بتاتا ہوں آپ کو اس کی جو وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ آج سے 2-4 برس پہلے دلی میں میرے خیال سے پہلی یا دوسری ملاقات فرد صاحب سے رہی ہوگی، جب ہم لوگ گاڑی میں بیٹھ کے کسی ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہے تھے، اور گاڑی میں ہی یہ کچھ ایسا مسئلہ تھا کہ ہمیں گاڑی میں ہی کچھ بندوبست کرنا پڑا. اور ہمارے ساتھ کون، ترکش بھائی کون تھے اس وقت؟ نہیں آپ تو تھے ہی ساتھ میں، راہل جھا تھے، راہل جھا کے بسم اللہ. تو ہوا یہ، میں وہ واقعہ اس وجہ سے یاد کر رہا ہوں کہ وہ میں گاڑی جے پور سے لے کے آیا تھا، اور میں نے کوئی ایک سی ڈی اس میں گاڑی میں لگائی. شمنا رائے وشواس اس میں ایک غزل پڑھ رہی تھی، گا رہی تھی انفیکٹ، اور اس کا مطلع یوں تھا کہ کعبے کی ہے ہوس کبھی کوئے بتاں کی ہے، مجھ کو خبر نہیں میری مٹی کہاں کی ہے. اب وہ بنگالی تھیں تو وہ ہوس کا پروننسیشن انہوں نے گڑبڑ کر دیا تھوڑا، اور میرے خیال سے دوسرا جام چل رہا ہوگا، ہوس انہوں نے بولا. ڈرائیور کے ٹھیک بغل والی سیٹ پہ فرد صاحب آگے بیٹھے تھے. ارے نیمبو نچوڑ دیا کسی نے. نشہ اتر گیا پورا، ہوس آف. تو ایک تو یہ وجہ رہی کہ داغ کی زمین پہ غزل نہیں ہو پائی، اور دوسرا یہ کہ پچھلے کچھ دنوں میں میں نے یہ سنا کہیں کہ اقبال پر کوئی بات میرے خیال سے چل رہی تھی، جس میں ایسا کوئی ذکر آیا کہ اقبال جو داغ کے شاگرد تھے، تو اس پر بھی کچھ ذکر چلا ہوگا. تو ان دو ریزن سے، ان دو وجوہات سے میں داغ کی زمین پہ غزل نہیں کہہ پایا. کل ملا کے جو تو بہرحال اس سے پہلے میں اپنی طرحی غزلیں پڑھوں، اس سے پہلے میں ایک اور چیز کہوں کہ وہ جو مطلع تھا کہ کعبے کی ہے ہوس یا ہوس، جس سے نیبو نچڑ گیا تھا، تو اس میں جو دوسرا مصرع تھا، مجھ کو خبر نہیں میری مٹی کہاں کی. میں بہت ایمانداری سے یہ اعتراف کرتا ہوں کہ پچھلے 15 برس ہوئے، اور میں جے پور سے ہوں، جے پور سے بھی پہلے سیکر سے ہوں، پھر 20 برسوں سے جے پور میں ہوں، 15 برسوں سے دلی آنا جانا لگا رہتا ہے. لیکن یہاں کی فضا، یہاں کی محبتیں اور یہاں کا جو ایک ماحول ہے وہ ایسا ہے کہ مجھے یہ شک ہوتا رہتا ہے کہ میری مٹی کہاں کی ہے، وہ جے پور کی ہے کہ دلی کی ہے، جانے کہاں کی ہے. اور اس کے بھی مجھے یوں کہنا چاہیے اس سے بھی 4 قدم آگے جا کے مجھے یہ شک بھی ہوتا رہتا ہے. غلام حمدانی مصطفی جو ہیں، ان کا ایک شعر ہے کہ اب ان مسافروں کا سبب کس سے پوچھیے، اب ان مسافروں کا سبب کس سے پوچھیے، جو خاک ہو کے رہ گئے ریگے رواں کے بیچ. تو یہ اس سفر میں بھی ہم ریگے رواں میں آ گئے ہیں کہ جانے کیا ہوا ہے مجھے نہیں پتا، لیکن دلی جے پور دونوں ہی ویسی چیزیں ہیں کہ یوں کہیں کہ میری ہی جگہ ہے. میں یہ کہوں تو اب یہ جو 2 طرحی مصرے اس بار آئے، ان پہ میں کچھ اشعار آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. تو پہلے غالب کی بیٹی مانے کہ پروین صاحبہ. ہوتی گئی دراز یوں اب کے شب وصال بھی،
ہوتی گئی دراز یوں اب کے شب وصال بھی، ملتے گئے جواب بھی ہوتے رہے سوال۔ ہوتی گئی دراز یوں اب کے شب وصال بھی، ملتے گئے جواب بھی ہوتے رہے سوال بھی۔ چاند سا چہرہ دیکھ کر موج نگاہ یوں اٹھی، چاند سا چہرہ دیکھ کر چاند سا چہرہ دیکھ کر بہت عمدہ ہے، موج نگاہ ارے کیا کہنے یوں اٹھی، اس کی نظر میں آ گئے ہم سے خراب حال بھی۔ چاند سا چہرہ دیکھ کر ارے واہ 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 موج نگاہ یوں اٹھی، کیا کہنے، اس کی نظر میں آ گئے واہ ہم سے خراب حال بھی۔ عرصہ مختصر حیات شکوہ کریں تو کیا کریں، عرصہ مختصر حیات شکوہ کریں تو کیا کریں، عارضی تھے عروج اگر اصل نہ تھے جوال۔ عرصہ مختصر حیات شکوہ کریں تو کیا کریں، عارضی تھے عروج اگر اصل نہ تھے زوال بھی۔ مشق سخن عذاب تھا عمر گزر گئی، مشق سخن عذاب تھا عمر گزر گئی، نظم ہوا پھر ایک دن ہم سے تیرا خیال بھی۔ مشق سخن عذاب تھا عمر گزر گئی، کیا بات، نظم ہوا پھر ایک دن ہم سے تیرا خیال بھی۔ واہ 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 واہ، اور یہ پچھلی بار جب میں آیا تو میرے خیال سے 14 تاریخ تھی، جب جان ایلیا کے جشن چل رہے تھے سب طرف، جشن پہ جشن ہر طرف، جشن پہ جشن ہر طرف، زخم پہ زخم معذرت، جشن پہ جشن ہر طرف، زخم پہ زخم معذرت، ایک ذرا چاہیے ہمیں وقفہ اندمال۔ جشن پہ جشن ہر طرف، زخم پہ زخم معذرت، ایک ذرا چاہیے ہمیں وقفہ اندمال بھی۔ خوشبو اور رنگ لا حصول، واہ پھر بھی کھلائے ہم نے پھول۔ کیا کہنے، واہ واہ واہ، خوشبو اور رنگ لا حصول، پھر بھی کھلائے ہم نے پھول، چلتے رہے بفیض عشق ہوتے رہے نڈھال بھی۔ خوشبو رنگ لا حصول، پھر بھی کھلائے ہم نے پھول، چلتے رہے بفیض عشق ہوتے رہے نڈھال بھی۔ اور میں ارشاد کو یاد کرتے ہوئے یہ شعر پڑھتا ہوں۔ آتا ہوں، محفل دوستاں میں تھا یاراں رفتگاں کا دکھ، محفل دوستاں میں تھا یاراں رفتگاں کا دکھ، دل کو خوشی کے ساتھ ہوتا رہا۔ ارے محفل دوستاں میں تھا یاراں رفتگاں کا دکھ، دل کو خوشی کے ساتھ ہوتا رہا۔ ہوتی گئی درازیوں اب کے شب وصال، ملتے گئے جواب۔ کیا بات، واہ واہ، محفل دوستاں میں تھا یاراں رفتگاں کا دکھ، واہ محفل دوستاں میں تھا یاراں رفتگاں کا دکھ، دل کو خوشی کے ساتھ اور اب غالب کی زمین میں کچھ شعر۔ ارشاد، آ کہ میری جان کو، یہ تو غالب کی شعر ہو گئے، سنو۔ ہونا میرا باعث قرار نہیں ہے، ہونا میرا باعث قرار نہیں ہے، اور نہ ہونے پہ اختیار نہیں۔
ہونا میرا باعث قرار نہیں ہے اور نہ ہونے پہ اختیار نہیں ہے اور طرز نمو میں نہا ہے فعل ندا رد طرز نمو میں نہا ہے فعل ندا رد طرز نمو میں نہا ہے فعل ندا رد رمز خزاں کیا ہے گر بہار نہیں ہے طرز نمو میں نہا ہے فعل ندا رد رمز خزاں کیا ہے گر بہار نہیں ہے گل سے نکل آئی ہے ہواؤں میں خوشبو گل سے نکل آئی ہے ہواؤں میں یعنی اب اس قید سے فرار نہیں گل سے نکل آئی ہے ہواؤں میں خوشبو یعنی اب اس قید سے فرار نہیں ہے جان نہ پائے تو العہد ہی مجھے جان جان نہ پائے تو العہد ہی مجھے جان میرا کسی عہد میں شمار نہیں جان نہ پائے تو العہد ہی مجھے جان میرا کسی عہد میں شمار نہیں ہے ٹھیس لگی ہے پر یوں نہیں کہ بکھر جائیں ٹھیس لگی ہے پر یوں نہیں کہ بکھر جائیں درد سوا ہے پر انتشار نہیں ہے ٹھیس لگی ہے پر یوں نہیں کہ بکھر جائیں درد سوا ہے یعنی مسافر اسی کی خاک ہوئے سب یعنی مسافر اسی کی خاک ہوئے سب راہ جنوں پر کوئی غبار نہیں یعنی مسافر اسی کی خاک ہوئے سب یعنی یا راہ جنوں پر کوئی غبار نہیں ہے اور یہ شعر دیکھیں کہ اے میرے جدت معاب سن تیری مے میں اے میرے جدت معاب سن تیری مے میں نشہ بند جائے خمار نہیں اے میرے جدت معاب سن تیری مے میں نشہ بند جائے خمار اے میرے جدت معاب سن تیری مے میں نشہ بند جائے خمار نہیں بہت شکریہ بہت شکریہ کیا